अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ऑन एयर न्यूज़ में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पाकिस्तान की दिफा के हवाले से इंतहाई अहम खबर सामने आ चुकी है कि पाकिस्तान अपना S-400 मिसाइल सिस्टम तैयार कर चुका है। पाकिस्तानी सहाफ़ी हारून रशीद के इंकशाफात के बाद इस हवाले से वीडियो भी मंजर आम पे आ चुकी है, जिसे हम आपको दिखाने जा रहे हैं। दोस्तों, S-400 जो कि रूस का दिफाई निज़ाम है और 400 किलोमीटर दूर किसी भी फ़िज़ाई टारगेट को निशाना बना सकता है। क्या पाकिस्तान अपना S-400 मिसाइल सिस्टम तैयार करने में कामयाब हो चुका है? इसका जवाब जानने से पहले आप ये वीडियो अपनी स्क्रीन पर गौर से मुलाहिजा करें। दोस्तों, सबसे पहले नॉर्थ कोरिया वो वाहिद मुल्क था जिसने S-400 अपने ही मुल्क में तैयार करके दुनिया को हैरान कर दिया। पाकिस्तान भी नॉर्थ कोरिया की मदद से S-400 को अपने ही मुल्क में तैयार करने में कामयाब हो चुका है और जल्द ही इस निज़ाम को मंजर आम पर लाने वाला है। इस हवाले से हारून रशीद की गुफ्तगू भी मुलाहिजा कीजिए। हमारी इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब करें। चले आए हारून रशीद की गुफ्तगू सुनते हैं। ये रूसी साख्ता दिफाई निज़ाम है, मगर कहाँ पर नस्ब कर रहा है? ये टारगेट क्या है असल में इसका? पाकिस्तान, उनकी सारी आर्मी की डिप्लॉयमेंट ही पाकिस्तान के खिलाफ है। अब तो ये फंस गए ना, चीन में उन्हें डिप्लॉयमेंट करनी पड़ी है। उन्होंने चीन के खिलाफ कभी डिप्लॉयमेंट अगर की है तो बराए नाम की है। सारी डिप्लॉयमेंट, जब ये चीख रहे थे ना कि पाकिस्तान की पॉलिसी इंडिया सेंट्रिक है, तो जनरल कैनी ने एक जुमले में कहा था, माइकल मोलन से जहाँ तक मुझे याद पड़ता है या किसी और से, कि उनकी आर्मी की तरह डिप्लॉयमेंट तो देखें सारी पाकिस्तान के खिलाफ है। तो वो 320 मिसाइल हैं, मैं डिटेल में नहीं जाता, इतने यूनिट हैं और इतने ये है और वो है। तो वो 350 से 400 किलोमीटर तक मार कर सकते हैं। और उनका कहाँ कहाँ नस्ब किए हैं? लाहौर, सियालकोट, यानी हदफ क्या है, मकबूजा कश्मीर, आज़ाद कश्मीर, बहावल नगर, भावलपुर। अभी 2 यूनिट और करेंगे, कुछ कर चुके हैं, कुछ करेंगे। 2 चीन के खिलाफ किए हैं। तो उसने तो लिए अपना, जब तुर्की ने, तो वहाँ कानून है अमेरिका। वो कानून ये है कि उसका नाम ही कानून का ये है कि हरीफों को रोकने के लिए पाबंदियां, ये उसका तर्जुमा होगा। ठीक है। तो इंडियंस को वो डिस्करेज करते रहे, लेकिन ये है कि वो अपना उन्होंने ले लिया। 3 साल पर तो गुफ्तगू होती रही। तुर्कों ने लिया तो उन पर पाबंदियां लगा दी। मैंने उम्मीद है कि अमेरिकी सदर इन्हें एग्जेम्पशन दे देगा, मैं दे ही देगा। तो वो पाकिस्तान के पास भी है। अच्छा, बपन रावत की जो हादसा है, बाद लोगों का ख्याल है कि उसकी वजह यह है कि ये सारी तजवीज़ और उसकी थी और इसको, यानी पैरवी भी उसने की इसकी। बेसिकली वो हादसा नहीं था, बल्कि बाद लोग कहते हैं। अब देखिए ना, वो तो तहकीकात से ऐसे किसी इंट्रिग थ्योरी को फौरन नहीं मान लेना चाहिए। अब वो मालूम नहीं क्या वाक़या हुआ। अच्छा, लेकिन हारून साहब, S-400 के यकीनी तौर पे पाकिस्तान के दिफाई निज़ाम बहुत मजबूत है, मगर जवाब में हमारे पास क्या है? हमारे पास, उनके पास S-400 है, हमारे पास S-300 है, और हमारे पास 360 मिसाइल हैं। और अब मिसाइलों की कितनी फहरिस्त मैंने आपको बना के दी, मुझे जुबानी तो याद नहीं रहता। बिल्कुल मेरे पास है। शाहीन है, नसर है, हतफ है, गजनवी, अब्दाली, गौरी, अबाबील, रात बरका, ये पाकिस्तान के बड़े अच्छे मिसाइल हैं। अबाबील तो ऐसा मिसाइल है, इसमें 16 मिसाइल निकलते हैं एक वक्त में। और आपको खबर दूं जी, जो इस वक्त दुनिया में किसी के पास नहीं है। इत्तफाक से देखो, ये खुशकिस्मती होती है कहीं से आपको खबर मिल जाए। पाकिस्तान बहुत जल्द S-400 जैसा मिसाइल बना लेगा, खुद बना लेगा जी। जबरदस्त हारून साहब, जबरदस्त है। ये तो बहुत बड़ी खबर आपने। मैं टाइम नहीं फ्रेम बता सकता, लेकिन मैं साइंसदानों को जानता हूं। मैं ये जानता हूं, मेरा सोर्स ठीक है, कि उस पर काम हो रहा है। और वो उन्होंने पहले भी मिरेकल किए हैं। 5 साल लगे थे इंडियंस को ठोस ईंधन बनाने में। मिसाइल में 2 तरह का ईंधन होता है, अपना वो लिक्विड और माय, और दूसरा ठोस। अच्छा। उन्होंने सिर्फ ठोस ईंधन बनाने में, मिसाइल नहीं मैं कह रहा, 5 साल लगाए। पाकिस्तानी साइंसदानों ने 2.25 साल में ठोस मिसाइल वाला ईंधन बना के लगा दिया था लॉन्चिंग पैड पे। और उसका गौरी के वाले दिन उसका
تجربہ ہونا تھا، یہ شاید اس دن ہونا تھا جس دن ایٹم بم کا ہوا تھا. تو وہ کسی نے سازش کی، ایک تو یہ کی کہ وہ اس جگہ پہ کوئی جاسوس ہوگا یا پتہ نہیں کون لو آدمی تھا کہ اس کے نیچے کوئی چیز لگا دی ہے جی، یعنی کوئی گلو وغیرہ ایسا سخت. دوسرا یہ کہ امریکی طیارے نمودار ہو گئے فضا میں. اب وہ کس لیے ہوئے تھے یہ پتہ نہیں چل سکا کس لیے ہوئے تھے. ٹھیک ہے، تو وہ تجربہ روک لیا گیا، ورنہ پاکستان بہت پہلے اس کا. ٹھیک ہے، آخری 2 منٹ ہارون صاحب، 3 اہم نقطے ہیں. ایک تو یہ کہ آب و ہوا یا موسم اس S-400 پہ کتنا اثر انداز ہوتا ہے. دوسرا بھارت ہوتا ہے یہ جو 350 سے 400 کلومیٹر ہے جغرافیائی جو اس کی یہ ٹرین ہے، زمین کی نوعیت ہے اور موسم دونوں اثر انداز ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، ہمارا جو ہے نا یہ 100 کلومیٹر تک کا ہے، لیکن ہمارے پاس دوسرے میزائل ہیں، یہ جو S-300 ہمارے پاس J-10 طیارے ہیں. ٹینک ہم نے بنایا یا انڈیا نے بنایا؟ ان کو تو ٹینک نہیں بن سکا، بطخ بنی تھی لوہے کی ایک. اور جو انہوں نے طیارہ بنایا اس کو اڑتا ہوا کفن کہتے تھے. طیارہ ہم نے ان سے بہتر بنایا ہے، میزائل بھی انشاءاللہ. انڈین حملے کا کوئی خطرہ نہیں ہے. اگر انڈیا نے ایسی کوئی حماقت کی، میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں، اس سے زیادہ نہیں کہہ سکتا. ہمارے پاس اور بھی کچھ سامان ہے، نسخہ ہے ہمارے پاس. الحمدللہ ہمارا دفاع مضبوط ہے. جو لوگ جو معلوم ہے نا، لوگوں کو معلومات ہیں لوگوں کے پاس فلاں فلاں، اس کے سوا بھی کچھ ہے ہمارے پاس نسخہ. ہارون صاحب، رشین پریزیڈنٹ پیوٹن نے جو آزادی اظہار رائے کے حوالے سے بات کی ہے، چارلی ہیبڈو جو رسالہ ہے اس پہ تنقید کیا فرانس کی، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور ہمارے مذہب اور مسلمانوں کے جذبات کے حوالے سے جو الفاظ کہے ہیں یقینی طور پہ قابل تحسین. پیوٹن از اے ویری ویری پریکٹیکل پرسن. دیکھیے وہ اس وقت انڈیا گیا جب وہ پیسے انہوں نے دے دیے اور میزائل ڈیلیور کرنے تھے. وہ کہتا ہے میں تصویریں کھنچوانے کے لیے نہیں جاتا. وہ ایک پریکٹیکل آدمی ہے اور بہت غربت سے اٹھا ہے. ایک کامن سینس کی بات ہے جو اس نے کی، اس نے اس پہ غور کیا ہوگا، کوئی اس سے ملا ہوگا اس کو کہ بھئی یہ لوگوں کی دل آزاری کرنے کی کیا ضرورت ہے. ایک تاریخی واقعہ یہ ہے کہ روسی جب ہوئے کرسچینٹی انہوں نے قبول کی تو مسلمانوں کو وفد بھی گیا تھا، وہ انہیں قائل نہیں کر سکا. ورنہ یہ روس والے ایک زمانے میں یہ تو مسلمانوں کے زیر نگیر ہیں. آپ کو پتہ ہے تیمور نے تو انہیں والگا تک دھکیل دیا تھا اور ترکوں سے بڑی شکستیں کھائی ہیں. ہمارے ساتھ اب ٹھیک ہیں، ہمارے ساتھ تو جو مطلب جو بھی ہوا، لیکن یہ ہے کہ وہ 14 سال تو ہے نا انہوں نے. یہ تو نہیں تھا، ترکی نے بھی ڈرون دیے ہیں انڈیا کو. یہ نہیں ہوتا، آپ کسی کو اس سے نہیں روک سکتے، یہ دکانداری ہے. بھائی حکومت کا کام ان لوگوں کو سونپا جاتا ہے جن کی دیانتداری مسلمہ ہو، پھر ان کی تربیت کی جاتی ہے، پھر رفتہ رفتہ وہ سیکھ جاتے ہیں. ٹھیک، وہ کیا لوگ جو عرب کے بدو تھے انہیں کیا پتا تھا حکومت کیا ہوتی ہے. رسول اللہ نے ایک حکومت بنائی، چلائی، ذمہ داریاں سونپی، تربیت کی، سکھایا، جہاں غلطی ہوئی سکھایا. تو 4000 آدمیوں کی آپ نے تربیت فرمائی لگ بھگ. انہوں نے دوسروں کی تربیت کی. یہ تو ماسٹر جن کی رسول اللہ نے تربیت کی ان کا کیا مرتبہ تھا. حضرت عمر کے واقعات ملتے ہیں کیسے لوگوں کی تربیت کرتے تھے.